बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम भाई, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। ना मालूम ये खबर हवेली से बाहर कैसे पहुंच गई। सरदार के दो मुसाहिब भी वहां आन पहुंचे और उनकी मिली जुली आवाज़ों से अंदाज़ा होता था कि हवेली के बाहर भी सैकड़ों चकमा जमा हो चुके हैं। मैं अभी तक इसी शशोपेज में था कि मशीर ने मुझसे ये मतालबा सरदार की इमा पर किए हैं या खुद इसके जहन की पैदावार थे। हवेली की तकरीबन सभी मर्द मुलाजम सरदार के मशीर और हवेली के बाहर चकमा कबीले के लोग जमा थे और इनमें इजाफा होता जा रहा था। मेरे दिमाग में यकायक इस मौके से फ़ायदा उठाने का ख्याल आया। मैंने एक खादम को इशारे से समझाया कि राजा को बुला लाए। इधर अपने साथियों से कहा कि मेरे इशारे पर अपने असले से यके बाद दीगर एक एक हवाई फायर करें। ऐसी हालत में मज़ीद 15 मिनट गुजर गए तो राजा की आमद का शोर मचा। हवेली के सभी दो रोया खड़े मुलाजम होकर राजा को देखते ही झुक गए। ये इंसानी फितरत है कि जब वो खुद बेबस हो जाए तो अपने से बड़ी ताकत की तरफ देखता है और इसी के फैसले का इंतज़ार करता है। जैसे पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में बड़े मसाइल के लिए सुप्रीम कोर्ट और बड़ी अदालतों के फैसले पर इंसार किया जाता है। कबीले के सरदार का फैसला चूँकि आखिरी होता है, इसलिए वहाँ पर मौजूद सब लोग राजा की अमन के मुंतज़र थे। हवेली के बाहर जमा लोगों की भी यही कैफियत होगी। सरदार ने पहले अपने हवेली के मुलाजमीन और पहरेदारों को देखा जो अपना असला फर्श पर दड़े खड़े थे। फिर मेरे मुसल्लह साथियों और कराते हुए मशीर को देखकर मेरे करीब आया और बड़े खुश्क लहजे में बोला, ये सब क्या तमाशा है। मैं भी इसी लहजे में सवाल किया, क्या तुमने इसे रिवाल्वर देकर भेजा था कि हम अपनी सारी पूंजी और असला इसे देकर यहाँ से रफू चक्कर हो जाएं? हरगिज़ नहीं। गुज़श्ता रात के बाद तो मैं अब इसकी सूरत देख रहा हूँ, जबकि मैं सुबह तुम्हारे साथ मामलात मैं तमाम तय कर चुका हूँ। सरदार ने जवाब दिया। मैंने मशीर का थैला उठाकर इसमें से रिवाल्वर निकाला और इसकी सारी गोलियां निकालकर खाली रिवाल्वर इसके हाथ में देते हुए कहा, इस रिवाल्वर के बल बूते पर इसने हमसे सारा असला और नकदी के अलावा तमाम कीमती अशिया ये कहकर हासिल करना चाहिए कि वो सब तुम्हारे हुक्म पर कर रहा है। सरदार ने गज़बनाक आंखों से इसे देखा और अपने करीब ही पड़े एक पहरेदार का बाला उठाया और इससे पहले कि मैं इसका इरादा जान लेता, इसने वो बाला मशीर के सीने में पेवस्त कर दिया। मशीर की इस चीख उभरी और इसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। बाला मशीर के सीने में ही गड़ा रहा। सरदार के इशारे पर इसके चंद खादम आगे बढ़े ताकि मशीर की लाश उठा सकें, लेकिन मैंने पिस्टल इनकी तरफ करते हुए इन्हें रोक दिया। सरदार मेरी तरफ देखने लगा। मैंने कैसर को इशारा किया और मेरे साथियों ने एक एक फायर करना शुरू किया। रिवाल्वर, सब मशीन गनों, ऑटोमेटिक राइफलों के फायर से हवेली गूंज उठी। फायर ख़त्म हुए तो मैंने सरदार को कहा, तुमने अपने मशीर को हलाक करने में इतनी तेज़ी दिखाई कि मुझे शक हो गया है कि तुम इसे हलाक करके शायद सच्चाई छुपाने की कोशिश की है। बहरहाल अब हालात इस नज पर पहुंच चुके हैं कि फ़ौरन और बादल नख्वास्ता हवेली के इंतज़ाम में दखल अंदाजी करनी पड़ेगी। तुमने हमारी फायर पावर देख ली है और मुरंग और मग कबीले ने जब हमसे तसादम का फ़ैसला किया तो इनका अंजाम तुमसे छुपा हुआ नहीं। अब तुम इसे मेरा मुखलसाना मशवरा समझो या हुक्म। तुम हवेली से मेरी इजाज़त के बगैर बाहर नहीं जाओगे और ना ही बाहर का कोई आदमी या तुम्हारा कोई मशीर तुमसे मिल सकेगा। रानी साहबा और अपने छोटे भाई से तुम आज शाम ही मेरी मुलाकात करवाओगे और तुम्हारी ताजपोशी का जश्न मुनक्कद होने तक कल्पना हर रोज़ एक मर्तबा अपनी खादमाओं के साथ मुझसे मिलने आएगी। तुम्हारे रिहायशी हिस्से के बाहर तुम्हारे पहरेदारों के बजाय मेरे वो साथी पहरा देंगे और ये याद रखना कि मेरे साथी बड़े वहशी हैं और सिर्फ मेरे हुक्म के पाबंद हैं। अगर तुमने इनकी बात ना मानी और उलझने की कोशिश की तो वो बगैर वार्निंग के गोली चला देंगे। अपने आदमियों, पहरेदारों, सिपाहियों और खादमाओं को भी
समझा दो कि मेरे साथियों के खिलाफ किसी किस्म की हमाकत करने का सोचें भी नहीं। बांग्लादेशी फौज तो पुलों के न होने और सियासी मसलतों की बिना पर रंगा माटी को घेरे में लिए हुए है, लेकिन हम तुम्हारी हवेली के अंदर मौजूद हैं। हमारे साथ अगर किसी किस्म की भी ज्यादती करने की कोशिश की गई तो हम तुम्हारी हवेली के ईंट से ईंट बजा देंगे। और ये भी ना भूलना कि प्रजा हो या राजा, गोली किसी की तमीज़ नहीं करती। मैं तुम्हें फिर ये बताना चाहता हूँ कि मेरा मिशन राजा त्रिदेव का खत था तक पहुँचाना और रानी और छोटे बेटे के अमरा ले जाना है। हम तुम्हारे साथ बिल्कुल पुरअमन रहना चाहते हैं। अगर कोई वैसी बात हुई तो इसकी वाजिब जिम्मेदारी तुम पर और तुम्हारे कबीले वालों पर होगी। सरदार से मेरी गुफ्तगू अंग्रेज़ी में हुई थी और हम एक दूसरे से इतना करीब खड़े थे कि वहाँ पर मौजूद चकमा लोगों के पल्ले कुछ भी ना पड़ा। सरदार ने धीमे लहजा इख्तियार करते हुए मुझे कहा, मुझे इन लोगों पर हुक्मरानी करनी है और जिस तरह तुमने मुझे बेदस्तोपा करने का फैसला किया है, क्या तुम समझते हो कि मैं इन पर हुक्मरानी कर सकता हूँ? मैं राजा और सरदार बनकर इनमें अपनी अतात करवा सकूँगा। तुम्हारे साथी अगर मेरे पहरेदारों की जगह लेंगे या मुझसे मिलने वालों को अगर पहले तुम्हारे साथियों की इजाज़त हासिल करना होगी तो कबीले के सब लोग यही समझेंगे कि मैं तुम्हारे ज़ेरे हिरासत हूँ। मैं तुम्हें दोबारा यकीन दिलाता हूँ कि मेरे मशीर ने जो कुछ किया इसका मुझे इल्म नहीं था। मेरी ईमा पर उसका ये कदम उठाना तो दूर की बात है, वो तो गुज़श्ता रात के बाद मुझसे मिलने तक नहीं आया। ज़रा सोचो कि अगर मेरे हुक्म पर इसने ये सब कुछ किया होता तो इसकी हिफाजत और तुम्हारे असला अपने कब्ज़े में करने के लिए मैं कम अज़ कम अपने पहरेदारों और सिपाही तो इसके अमरा ज़रूर भेजता। यकीन जानो ये सब कुछ सिर्फ इसकी सोच और हमाकत के सबब हुआ। सरदार की बात में वज़न था, वरना अकेले मशीर का हमसे सिर्फ एक रिवाल्वर के साथ सारी नकदी, जवाहरात और असला छीनने की कोशिश इंतहाई अहमकाना हरकत थी। सरदार का अपने मशीर को हलाक करना इसकी इस शर्मिंदगी और बेइज्जती का रद्द अमल भी हो सकता था जो इस कबीले के लोगों के सामने हुई। मैंने सरदार को कहा, हालात ने यकायक ऐसा रुख इख्तियार कर लिया था कि मैंने ऐसा फैसला किया। ये मेरी गलती थी और इस पर मैं शर्मिंदा हूँ। हमारी गुफ्तगू को हम दोनों के सिवा कोई दूसरा समझ ना सका है। मैं फौरी तौर पर इसका अजाला इस खूबी से करता हूँ कि तुम्हारे कबीले के लोगों की न सिर्फ चमगोइयाँ ख़त्म हो जाएंगी बल्कि तुम्हारी इज़्ज़त और वक़ार में मज़ीद इजाफ़ा होगा। मैं न सिर्फ अपना ज़ाती असला बल्कि अपने साथियों का असला भी तुम्हारे मुआयने के लिए पेश करता हूँ और मुआयना ख़त्म होने के बाद मैं और मेरे साथी तुम्हारे हक़ में नारे लगाएंगे। मैंने तुम पर जिन पाबंदियों और अपने साथियों को तुम्हारे पहरेदारों की जगह लेने का जो फ़ैसला किया इसे भी फौरी कैंसिल करता हूँ। मेरा मशवरा है कि अपने कबीले के तमाम लोगों को जो हवेली के अंदर और बाहर मौजूद हैं यहाँ बुला लो और हमारे असले के मुआयने के बाद अपने मशीर को गरदारी और हमारे तावन का जिक्र करते हुए अपने वालिदैन का शाही फरमान मिलने का जिक्र करो, बल्कि अपने बाकायदा सरदार और राजा बनने की तारीख और जश्न मनाने का तारीख का ऐलान भी करो। इस शाही फरमान के मुतल्लक सुनकर वो लोग भी जो तुम्हारे खिलाफ थे तुम्हारे हक में हो जाएंगे। सरदार ने मेरी बात सुनकर असबात में सर हिलाया। मैं सरदार के सामने से चंद कदम पीछे हटा और फिर बाकायदा फौजी अंदाज में आगे बढ़कर अपना रिवाल्वर और पिस्टल दोनों हथेलियों पर रख कर सरदार के मुआयने के लिए बाजू इसके सामने कर दिए। सरदार ने दोनों को उठाकर उलट पलट कर देखा और मुझे लौटा दिए। मैंने ऊंची आवाज़ में साथियों को कहा कि सरदार के मुआयने के लिए अपना असला अपने हाथों में ले लो। इस हुक्म के बाद मैं सरदार के पीछे पीछे चल पड़ा। मेरे साथी एक कतार में खड़े थे। सरदार एक एक करके सब के पास गया और हर एक के असले का मुआयना करते हुए इनसे हाथ मिलाता गया। मैं ये तासर देना चाहता था कि हम सरदार के हामी हैं। मुआयना ख़त्म हुआ तो मेरे कहने पर मेरे साथियों ने सरदार जिंदाबाद, राजा जिंदाबाद के नारे लगाए। मुआयने से कबल ही सरदार ने हवेली के बाहर खड़े हंजूम को अंदर बुलवा लिया।
تھا। سینکڑوں لوگوں کے سامنے سردار نے ایک مختصر تقریر کی۔ اس کی زبان تو میری سمجھ میں نہ آئی، لیکن تقریر کے دوران اس نے کئی بار مشیر کی لاش اور بعد میں میرے اور میرے ساتھیوں کی طرف اشارہ کیا۔ تقریر کے خاتمے کے بعد سردار نے آگے بڑھ کر مرنگ اور مگ قبائل کی طرف میرے بائیں شانے پر ہاتھ رکھا اور سرگوشی میں مجھے کہا کہ تم بھی یوں ہی کرو۔ میں نے بھی سردار کے پاس بائیں شانے پر ہاتھ رکھا۔ سب چکما لوگوں نے اب تالیاں پیٹنی شروع کی۔ ان میں جو کسی خاص حیثیت کے حامل تھے وہ آگے بڑھے اور سردار کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ ان کے ساتھ ہی باقی سارے چکما بھی اپنی اپنی جگہ سجدے میں چلے گئے۔ یہ ان کی سردار سے اطاعت گزاری اور فرما برداری کا اظہار تھا۔ سردار نے اگلی ملاقات میں مجھے بتایا کہ ان معززین قبیلے میں وہ لوگ بھی شامل تھے جنہوں نے ماضی میں اس کے سردار بننے پر اعلانیہ اور دبے لفظوں میں مخالفت کی تھی۔ سردار آج اتنی تیزی سے بدلتے حالات، خصوصاً پہلے نظر بندی اور بعد میں ہماری دی ہوئی عزت اور اپنے قبیلے والوں کی مکمل اطاعت کے اظہار سے اتنا حیران اور خوش ہوا کہ مجھے مجبور کر کے اپنے ڈرائنگ روم میں آنے کی دعوت دی۔ ادھر چکما قبائل جو پہلے میرے ساتھیوں سے خیریت برت رہے تھے اب ان میں گل مل گئے۔ میں نے بھی اپنے جواہرات اور ڈالر وغیرہ اپنے کمرے میں رکھ کر سردار کے ڈرائنگ روم کی راہ لی۔ سردار نے ابھی سے میں نوشی شروع کر دی تھی۔ آج کی باتوں کا ذکر کرتے ہوئے سردار نے بتایا کہ اس نے بھی اپنے والد کی تقلید میں اپنے جاسوسی کا جال پھیلایا ہوا ہے۔ اب تک اسے جو رپورٹ ملی تھی ان کے مطابق آج مارے جانے والا مشیر خود سردار بننے کے خفیہ کوشش میں مصروف تھا۔ میں نے کبھی بھی اطلاع دینے والوں کی بات پر توجہ نہ دی کیونکہ میرے سامنے وہ بے حد تابعداری اور اپنے عجز و انکساری کا اظہار کرتا تھا۔ دراصل وہ رشتے میں میرے دادا کے بھائی کی اولاد ہے۔ میرے دادا کے خلاف تو ان کے والد نے سردار اور راجہ بننا تھا، حالانکہ مشیر کے دادا ان کے بڑے بھائی تھے۔ اس وقت سے وہ ان کی اولاد میں کوئی نہ کوئی ہمیشہ ہمارا مشیر رہا۔ میرے والد کے مشیر اعلیٰ اس کے بڑے بھائی تھے۔ ان کے لڑکے نے جیسے میرے مشیر اعلیٰ بننا تھا نامعلوم وجوہات کی بنا پر معذرت کر لی، لہذا والد کے مشیر اعلیٰ کے چھوٹے بھائی کو مجھے اپنا مشیر بنانا پڑا۔ یہ کلکتہ کا پڑا ہوا تھا اور میرے جاسوسوں کے مطابق اکثر کہتا تھا کہ قبیلے کی سرداری اور راجہ بننا ہمارا حق تھا اور ہم اپنا حق کبھی نہ کبھی ضرور حاصل کر لیں گے۔ میں اس کے متعلق ہمیشہ شش و پیج میں مبتلا رہا، لیکن آج کی حرکت سے اس کے عزائم کھل کر سامنے آ گئے۔ آپ نے اپنے اسلحے کے زور پر مجھے نظر بند کرنا چاہا تھا اور اگر یہ اسلحہ اس کے ہاتھ میں لگ جاتا تو وہ مجھے اور میرے بھائی کو ختم کر کے خود راجہ بن بیٹھتا اور آپ کے پیسوں سے اپنے مخالفین کو بھی خرید لیتا۔ راجہ اپنی باتیں کیے جا رہا تھا، ادھر میں سوچ رہا تھا کہ اقتدار اور حکومت کے اصول کے لیے انارکلی کو وجہ بنا کر شہزادہ سلیم بعد میں شہنشاہ جہانگیر نے اپنے باپ شہنشاہ اکبر کے خلاف بغاوت کی۔ اورنگزیب نے بھی اپنے والد شاہ جہاں کو آگرہ کے قلعے میں قید کر کے تاج و تخت پر قبضہ کیا تھا اور انتہائی مذہبی خیالات کے حامل اس شہنشاہ نے اپنے سگے بھائی اور تخت دلی کے عہدیداروں کی آنکھوں میں نشتر لگا کر اسے اندھا کر کے قید خانے میں ڈال دیا۔ شہنشاہ اکبر نے اپنے استاد خانہ کو قید کر دیا۔ حکومت کرنے کا سودا جن کے دماغ میں آ جائے ان کے لیے دو ہی چیزیں ہوتی ہیں، تخت یا تختہ۔ بقول فیض احمد فیض، جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے۔ ہندوستان کی تاریخ کے سب سے بڑی جنگ مہابھارت آج سے ہزاروں برس پہلے کوروں اور پانڈووں کے درمیان لڑی گئی، جو آپس میں چچا زاد بھائی تھے۔ سردار نے وعدے کے مطابق بعد دوپہر کلپنا کو 2 خادموں کے ہمراہ میرے پاس بھیجا۔ میں نے کلپنا کو بتایا کہ میں نے سردار اس کے بات میں رضامند کر لیا ہے کہ جشن سرداری سے پہلے وہ تمہیں اپنی رانی نہ بنائے۔ اگر وہ اس دوران شب بسری کے لیے تمہیں کہیں تو تم اس بہانہ ٹال دینا۔ سردار کو ہلاک کرنا کوئی مشکل نہیں، لیکن ابھی ہمیں اپنے مشن کی تکمیل کے لیے اس کی زندگی کی ضرورت ہے۔
لہٰذا وہ فی الحال زہریلا تیر استعمال کرنے کا خیال بھول جائے۔ ہمارا تعاون اسے صرف اسی صورت میں حاصل ہو سکتا ہے جب وہ میرے کہے پر عمل کرے۔ کلپنا کو مطمئن کر کے میں نے واپس بھیج دیا۔ فی الحال اسے بڑی رانی تک پہنچنے کا موقع نہیں ملا تھا اور سردار نے اپنے وعدے کے مطابق مجھے آج بڑی رانی اور چھوٹے بھائی سے ملوانا تھا۔ کلپنا کے جانے کے بعد میں آج کی تیزی سے بدلتے ہوئے حالات کی روشنی میں واقعات کی کڑیاں ملا کر کسی حتمی نتیجے پر پہنچنے کی کوشش میں پڑ گیا۔ مشیر اعلیٰ کے اکیلے آ کر مجھ سے ہمارا تمام اسلحہ، جواہرات اور روپیہ جبراً لینے کی کوشش ایک انتہائی احمقانہ فعل تھا۔ اس کی ناکامی کی صورت میں میرے مسلح ساتھیوں اور حویلی کے ملازمین کے سامنے سردار کا اسے کسی تفتیش اور حالات کی تہ تک پہنچے بغیر فوری ہلاک کر دینا بھی غلط اور بالکل نامناسب تھا۔ یہ بھی تو عین ممکن تھا کہ سردار نے اسے بطور چارہ میرے پاس بھیجا ہو اور اس کے پہرے دار اور سپاہی اسی انتظار میں حویلی میں کسی خفیہ جگہ تیار حالت میں موجود ہوں کہ اگر مشیر اعلیٰ پلان کے مطابق ہم سے اسلحہ، روپیہ اور جواہرات حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے تو سپاہی اور پہرے دار اچانک نمودار ہو کر ہمارا اسلحہ اپنے قبضے میں لے کر ہمیں حراست میں لے لیں۔ ہمارے ساتھ اپنے سامنے مقابلے میں انہیں چونکہ اپنی کامیابی کا ذرہ بر بھی یقین نہ تھا، اس لیے مشیر کے ذریعے پہلے اور بعد میں مجھے اسلحے کی زد میں لے کر میرے ساتھیوں کو بے ہتھیار کرنے کی سازش بھی ہو سکتی تھی۔ اس طرح اگر سازش کامیاب رہتی تو اس کا سارا مقصد پورا ہو جاتا اور ناکامی کی صورت میں سازش کا سارا بوجھ مشیر اعلیٰ پر ڈال کر اور اسے فوری ہلاک کر کے اس پر پردہ ڈالنا تھا۔ میں نے سردار سے اپنی پہلی ملاقات سے لے کر آج کے ملاقات تک اس کے رویے پر غور کیا تو محسوس ہوا کہ ان چند ملاقاتوں میں اس نے کئی کلابازیاں کھائی ہیں، لہذا روحانیت اور اپنے باپ کے بھیجے گئے شاہی فرمان کا مذاق اڑانا، پھر میرے سمجھانے پر اپنا رویہ تبدیل کرنا، آج حویلی کے صحن میں مشیر کی حالت دیکھ کر میرے ساتھ خشک لہجے میں بات کرنا اور پھر ہماری فائر پاور سے خوفزدہ ہو کر اور میری وارننگ کے بعد اپنے رویے میں ایک دم تبدیلی لانا اور مشیر کو فوری ہلاک کرنا، سردار کا ذاتی کردار اتنا پست ہونا کہ خود ہی اپنی حویلی میں میرے قافلے کے دعوت دے کر بلاگا اور پہلی رات ہی کلپنا سے زبردستی کرنا، ان سب کڑیوں کو جب میں نے ملایا تو ایک ایسے خود سر نوجوان کا چہرہ سامنے آیا جو اصول اقتدار کے لیے اپنی ماں اور بھائی کو قید کر کے اور اپنے حواریوں کے ساتھ مل کر قبیلے کا سردار اور راجہ بن سکتا ہے اور اپنے باپ کے بھیجے ہوئے مہمان کے سامنے اپنے باپ کی توہین اور اپنی مقصد براری کے لیے اپنے مشیر اعلیٰ کو ہلاک کر سکتا ہے اور اپنی جنسی خواہش کی تکمیل کے لیے ایک اجنبی مہمان لڑکی سے زبردستی کر کے تمام اخلاقی اور سماجی اقتدار کو پامال کر سکتا ہے۔ اس نئے زاویے سے حالات کو دیکھتے ہوئے میں مشیر کا کردار بالکل ایک کٹ پتلی سمجھا دکھائی دیا جو اپنے سردار اور راجہ کے حکم کے بجائے آوری سے کے دوران ہمارے ساتھیوں ہاتھوں زخمی ہوا اور راز کے کھل جانے کے خوف کے باعث راجہ کے ہاتھوں ہلاک ہوا۔ میں اب تک صرف سردار کی باتوں پر یقین کیے بیٹھا تھا، حالانکہ کلپنا کے بقول وہ آج بھی رانی تک رسائی حاصل نہ کر سکی تھی۔ اس کا مطلب صاف تھا کہ سردار کی ماں اور بھائی ابھی تک نظر بندی کی حالت میں تھے۔ میرا دماغ کئی باتوں میں الجھا ہوا تھا، لہذا میں نے کیسر اور اپنے نمبر 2 سے ان حالات کے پیش نظر مشورہ کر کے آئندہ لائے عمل کا فیصلہ کرنا مناسب سمجھا۔ میں